अस्सलाम वालेकुम। आज 5 बजे में खुश आमदीद कहेंगे। मैं हूँ मोनिस रजा और मैं हूँ आपके साथ मिसबा लगारी। हेडलाइंस आपने मुलाजा की, बुलेटिन का करेंगे बाकायदा आगाज। इस अहम खबर के साथ कि शुजाबाद के लोधरा रोड पर सीवरेज की खुली लाइन में एक बच्चा गिरकर जाँ बहक हो गया। वर्षा ने बच्चे की लाश सड़क पर रखकर म्युनिसिपल इंतजामिया के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा किया। मजीद जानते हैं आई न्यूज के नुमाइंदे जाहिद महमूद से। जी जाहिद महमूद। ये लोधा रोड पर कॉलोनी मोड़ के करीब घर से बाहर खेलते 3 साल बच्चा सीवरेज लाइन के स्लेब न होने पर सीवरेज लाइन में गिरकर जहाँ बाक हो गया। अहल खाना के मुताबिक कई बार म्युनिसिपल इंतजामिया को सीवरेज लाइन की सफाई करने और स्लेब लगाकर बंद करने की दरखास्त की, मगर अमल दरामद न किया गया। जबकि अहले इलाका की जानिब से सीवरेज लाइन में गिरकर जहाँ बाक होने वाले बच्चे की लाश को रोड पर रखकर एहतजाज किया गया। दूसरी जानिब गुज़िश्ता माह भी मुताबिक दरखास्तें अहले इलाका की जानिब से दी गई, मगर म्युनिसिपल कमेटी की अमले पर कान तक जूं तक न रहेंगी। अहले इलाका का कहना है कि जब से बल्दियाती इख्तियारात मुल्तान मुंतकिल किए गए हैं तो मुल्तान इंतजामिया शुजाबाद लोकल गवर्नमेंट के इंतजामात कंट्रोल करने पर मुकम्मल तौर पर नाकाम दिखाई देती है। अहले इलाका का कहना है कि पंजाब गवर्नमेंट असिस्टेंट कमिश्नर को ये इख्तियारात दोबारा मुंतकिल करे ताकि शुजाबाद के शहर के मसाइल हल हो सके और ऐसे वाक़यात दोबारा रूनुमा न हो। ठीक है। वर्षा का 2.5 साल के बच्चे की लाश इस सड़क पर रखकर एहतजाज जारी है। तफसीलात देते जाहिद महमूद, आपका बहुत शुक्रिया। वज़ीर आला सिंध के मुशीर बैरिस्टर अरसलान शेख ने सक्खर शहर को सरसब्ज और साफ रखने के लिए शहरियों को साथ मिलकर आगाही मुहिम का आगाज कर दिया है। मज़ीद जानते हैं सक्खर में आई न्यूज के नुमाइंदे जमील मुगल से। को क्लीन एंड ग्रीन करने के लिए म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन और डिप्टी कमिश्नर की जानिब से जॉइंट वेंचर जो है आगाही मुहिम का आगाज किया गया है, जिसके मेहमान खुसूसी वज़ीर आला सिंध के मुशीर बैरिस्टर अरसलान शेख थे। इनसे मालूम करते हैं कि इस कामयाब रैली पे क्या कहेंगे। ये जो मुहिम का आगाज किया गया है, बेसिकली ये एक जॉइंट वेंचर फॉर्म किया जा रहा है पब्लिक और जो गवर्नमेंट फंक्शनरीज हैं उनके बीच में, क्योंकि यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह सब फाइनेंशियल ह्यूमन रिसोर्सेज मौजूद हैं, लेकिन जो रिजल्ट्स हैं बाकी अगर आप सिटी से कंपेयर करें तो अल्हम्दुलिल्लाह सक्खर में इम्प्रूवमेंट है, लेकिन हम चाहते हैं कि ये इम्प्रूवमेंट मजीद इम्प्रूव हो और वो उसी सूरत में हो सकती है जब पब्लिक की पार्टिसिपेशन हो। अगर इसी तरह हर शॉपकीपर हर घर पे एक डस्टबिन हो जाए तो मैं समझता हूँ 50% तो काम वैसे ही हल हो जाएगा। इसी तरह सिविल सोसाइटी जो है मॉनिटरिंग करे, सुपरवाइज करे कि ये चीजें प्रॉपरली हो रही हैं या नहीं हो रही हैं। तो हम इस परसेप्शन को भी खत्म करना चाहते हैं कि अवामी नुमाइंदगान के ऊपर जिस तरीके से उंगलियां उठती हैं करप्शन की, जब ये सिविल सोसाइटी और पब्लिक का जॉइंट वेंचर बन जाएगा तो मैं समझता हूँ कि ये जो एक कंसेप्ट है, क्योंकि हमें पता है कितने फंड आते हैं और हम एक एक रुपए का हिसाब देना चाहते हैं और हम ख्वाहिश करते हैं कि सिविल सोसाइटी इसमें आगे आए और सक्खर शहर को ओन करे और सक्खर शहर एक मिसाल बने। तमाम लोग मिलकर सक्खर को क्लीन एंड ग्रीन करेंगे तो सक्खर शहर जो है एक मिसाली तौर पर मिसाली शहर बन जाएगा। जी। सियालकोट पुलिस ने 1 करोड़ रुपए तावान के लिए अगवा होने वाले लड़के को बाजियाब करा लिया। 2 मुल्जिमान को भी गिरफ्तार किया गया। पुलिस के मुताबिक मुल्जिमान ने 16 साल अतहर को स्कूल जाते हुए अगवा किया और रिहाई के लिए तावान मांगा। इत्तला मिलने पर पुलिस ने जिले भर की नाकाबंदी की और मुल्जिमान को गिरफ्तार करके बच्चे को बाहिफाजत बाजियाब करा लिया। कंदकोट में अद्वियात की कीमतों में इजाफे से मरीजों को सख्त मुश्किलात का सामना है। बढ़ती महंगाई से मेडिकल स्टोर मालकान भी परेशान हैं। देखते हैं कंदकोट से हुजूर बख्श मंगी की रिपोर्ट। कंदकोट में हर चीज महंगी होने के साथ साथ अद्वियात भी आसमानों से बातें करने लगी। बुखार, खांसी, सरदर्द, शुगर व दीगर बीमारियों की अद्वियात में इजाफे से मरीजों के साथ साथ मेडिकल मालकान भी परेशान नजर आने लगे। एक महीने में 15 दिन में 20-20 रुपए बढ़ रहे हैं एक डब्बी का। बढ़ती हुई महंगाई के मारे अवाम ने अद्वियात की कीमतों को कम करने का मुतालबा किया। कैमरामैन आफ्ताब भुट्टो के साथ हुजूर बख्श मंगी, आज न्यूज कंदकोट। आरिफ वाला में यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया खुरनोश नायाब हो चुके हैं। रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया मौजूद न होने से शहरी परेशान है। रिपोर्ट कर रहे हैं राना मोहम्मद नफीस। आरिफ वाला के यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया खुर्दनोश हुई नायाब। घी, दालें, चावल, वॉशिंग पाउडर और दीगर अशिया जरूरिया यूटिलिटी स्टोर्स पर 4 माह से खत्म है। महंगाई के सताए अवाम यूटिलिटी स्टोर्स के रैक खाली देखकर मायूस वापस लौट रहे हैं। यहाँ पर हम कई दिनों से चक्कर लगा रहे हैं यूटिलिटी स्टोर के। आप देख ही रहे हैं कि यूटिलिटी स्टोर जो आधा खाली पड़ा हुआ है। अब यहाँ पर चावल, घी और सरफ वगैरह हमें नहीं मिल रहा। बाजार की चीज इस तो ज्यादा रेट आप पे स्टोर से कोई चीज नहीं मिलती। पैसे जाइए। शहरियों का मुतालबा है कि हुकूमत फौरी तौर पर यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया खुर्दनोश की फराहमी यकीनी बनाए ताकि इन्हें महंगाई के दौर में थोड़ा बहुत रिलीफ मिल सके।
सादिकाबाद में 2 कमसिन भाइयों के कत्ल के केस में 19 अफराद को हिरासत में ले लिया गया है। पुलिस के मुताबिक जेर हिरासत अफराद का DNA करवाया जा रहा है। रिपोर्ट के बाद केस के हवाले से पेशरफ सामने आएगी। 9 साल फहद और 6 साल की अब्दुल्ला को एक हफ्ता कबल नामालूम मुल्जिमान ने ज्यादती के बाद कत्ल करके लाशें नहर में फेंक दी थी। आजाद कश्मीर में बढ़ती महंगाई से आम आदमी की कुव्वत खरीद जवाब दे गई है। प्राइस कंट्रोल कमेटियां भी काम करने नहीं कर रही हैं। इमनाज खान की रिपोर्ट देखिए। आजाद कश्मीर में बढ़ती हुई खुद साख्ता महंगाई ने आम तबके का जीना महाल कर दिया। हर दुकानदार के अपने मनमाने रेट से शहरियों की मुश्किलात में इजाफा हो गया। प्राइस कंट्रोल कमेटियां भी सिर्फ दफ्तरों की हद तक महदूद हैं। इंतजामिया की जानिब से रोजाना की बुनियाद पर रेट लिस्टें जारी नहीं की जाती, जिसकी वजह से खुद साख्ता महंगाई उरूज पर है। इतनी मुश्किलात पैदा हो रही हैं कि बेरोजगारी भी है और लोगों को प्राइस लिस्ट होनी चाहिए। मेरे हिसाब से जो हमारे को किराने के स्टोर में तो प्राइस लिस्ट आती है, लेकिन उसमें भी रेट जो है ना वो ज्यादा होते हैं। सर दुकानों पे जाते हैं, वो पड़ी होती हैं, उनके पास अलबत्ता होती नहीं है लिस्टें। एक के पास सारी हमें देखे गए, उसको नहीं दी, दूसरे को नहीं दी, तीसरे को नहीं दी, लिस्टें होती ही नहीं है। आलू और प्याज 50 रुपए फी किलो, जबकि टमाटर काफी अरसे से डबल सेंचुरी से नीचे आने का नाम नहीं ले रहा। आटे का 20 किलो का थैला 1050 तक पहुंच गया। शहरी कहते हैं प्राइस कंट्रोल कमेटी को फाल होना चाहिए और जो दफ्तर में बैठे अफसर हैं वो बाहर निकलें, ताकि आम शहरियों की मुश्किलात आसान हो सके और खुद साख्ता महंगाई खत्म हो सके। कैमरामैन बाबर शेख के साथ इमनाज खान, आज न्यूज, कोटली, आजाद कश्मीर। इस्लामाबाद में जमात इस्लामी की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ एहतजाज किया गया। तफसीलात इस रिपोर्ट में। जमात इस्लामी का पेट्रोल मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा। मुजाहिरीन ने हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी करते हुए कीमतों में भारी इजाफा वापस लेने का मुतालबा किया। कीमतों में मुजाहरे से खिताब में मुकामी कायदीन का कहना था 9 माह में 12वीं बार पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफा किया गया, जबकि आलमी मंडी में तेल की कीमतें कम हुई। हुकूमत से मुतालबा करते हैं सब्सिडी दे, महंगाई को कम किया जाए और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को आधी कीमत पर लाया जाए। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में इजाफे के खिलाफ जमात इस्लामी की जानिब से ठट्टा में रैली निकाली गई है। मजीद बात करेंगे अपने नुमाइंदे अमर लाल से। जी अमर, बताइएगा। मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई और पेट्रोल की मसनूआत में इजाफे के खिलाफ आज जमात इस्लामी की तरफ से मुल्क भर के घरों ठट्टा में भी एहतजाजी मुजाहरे किए जा रहे हैं। आज घरों में एडी सेंटर से प्रेस क्लब तक जमात इस्लामी की तरफ से एहतजाजी मुजाहरा किया गया, जिसमें छोटे बच्चे और बड़े भी शामिल हैं। प्ले कार्ड उठाकर हुकूमत के खिलाफ सख्त एहतजाज भी कर रहे हैं। आइए इनसे बात करते हैं कि इनका क्या कहना है। जमात इस्लामी ने हमेशा अवाम की आवाज को बुलंद किया है, अवाम के हक के लिए आवाज उठाई है और अवाम के लिए जमात इस्लामी ने जद्दोजहद की है। और इस वक्त महंगाई का जो तूफान है वो पूरी पाकिस्तानी अवाम को अपने लिपेट में ले लिया है। जमात इस्लामी के अमीर जिला ठट्टा के और रहनुमा, इनका यही कहना है कि हुकूमत इमरान खान आने से पहले बड़े बड़े दावे करते थे कि हुकूमत से आने से ही अवाम को रिलीफ दिया जाएगा, जबकि अवाम को रिलीफ देने की बजाय रोज बरोज महंगाई बढ़ती जा रहा है। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया कि फौरी तौर पर अवाम को रिलीफ दिया जाए। टंडो मोहम्मद खान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ पीपल्स पार्टी की जानिब से रैली निकाली गई। मजीद बता रहे हैं आई न्यूज के नुमाइंदे मोहम्मद अंसार। जी बिल्कुल, हम इस वक्त मौजूद हैं टंडो मोहम्मद खान प्रेस क्लब के बाहर, जहां पर पीपल्स पार्टी के कारकुनान पेट्रोलियम मसनूआत की बढ़ती हुई कीमतों के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। आइए इनसे बातचीत करते हैं, इनका क्या कहना है। इसने तो हर इंसान को, हर शख्स को, हर शहरी को परेशान करके रख दिया है। महंगाई आप देख रहे हैं, अब तेल की समरी जो जाती है वो जाती है 8 रुपए की, और ये साहब मौसूफ पता नहीं कौन से सस्ते नशे में थे कि इन्होंने कर दिया 12 रुपए 3 पैसे। ने पूरा 160 रुपए पेट्रोल कर दिया। क्या हम गाड़ियां बेच दें? जो मजदूर जाते हैं गाड़ियों पे चढ़ के, वो गाड़ियों में नहीं जाए, पैदल जाए। आप क्या करना चाहते हो? आप मजदूर, गरीब, हारी, नारी, इन सबको भूखा मारना चाहते हो? महंगाई की है, इसको वापस क्या करो। 12 रुपए जो पेट्रोल महंगा किया है, इसको वापस नहीं करोगे तो खुदा करेगा आप 28 से पहले भी चले जाओगे, हम आपको निकालने आ रहे हैं। उन्होंने मुतालबा किया है कि इनका जो लॉन्ग मार्च निकल रहा है उससे पहले ही इस हुकूमत को मुस्ताफी हो जाना चाहिए, वरना ये उनको ऐवानों से बाहर निकालकर पीपल्स पार्टी की हुकूमत कायम करेंगे। चिन्यूट की तहसील भवाना के पुलिस स्टेशन में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया है, जहां लोगों ने मसाइल के अंबार लगा दिए हैं। डीपीओ मोहम्मद आमिर खान नियाजी ने लोगों के मसाइल सुने और उनके फौरी हल के अहकामात जारी किए।
دنیا پور میں واٹر فلٹریشن پلانٹ سے متعلق آج نیوز پر خبر چلنے کے بعد انتظامیہ حرکت میں آ گئی ہے۔ سیکریٹری لوکل گورنمنٹ کی ہدایت پر واٹر فلٹریشن پلانٹ کی صفائی کروا دی گئی ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں آج نیوز کے نمائندے چودھری زاہد سے۔ آج نیوز نے گزشتہ روز واٹر فلٹریشن پلانٹ دنیا پور کے حالت زار کے متعلق خبر نشر کی تھی کہ یہ کچرا کنڈی میں تبدیل ہو چکا ہے، جس کا سیکرٹری لوکل گورنمنٹ ڈیولپمنٹ کمیونٹی پنجاب نے نوٹس لیا ہے۔ یہاں پر جو کچرے کو اٹھا لیا گیا ہے، جس پر جو شہری ہے، علاقہ مکین ہے، انہوں نے سوکھا سانس لیا ہے۔ فلٹر پلانٹ دنیا پور میں یہ بستی نور پیر میں لگا ہوا ہے، ادھر کچرے کا نظارے دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ ہمارے درختوں پہ بہت اچھے اچھے پھول کھلے ہیں، دیکھ کے مزہ آتا ہے اور بہت اچھی خوشبو آتی ہے۔ سہانے موسم کی آمد کے ساتھ پیرہن بدلتے اشجار نہ صرف علاقے کی خوبصورتی بڑھا رہے ہیں بلکہ رویوں اور مزاجوں میں بھی خوشگوار تبدیلی کا باعث بن رہے ہیں۔ سردیوں کی طویل اداسی اور خاموشی کے بعد دیامر میں موسم بہار کے رنگوں سے فضا ہی معطر ہو گئی ہے۔ مجیب الرحمان آج کوہاٹ کے تحصیل لاچی کے رہائشی نے پاپ کارن فروخت کرنے کے لیے منی ٹرک بنا ڈالا ہے۔ یہ منی ٹرک عوام کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے۔ سید علیم حیدر کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ کوہاٹ کی تحصیل لاچی کے رہائشی مشتاق خان نے منی ٹرک بنا کر علاقے کی عوام کو حیرت زدہ کر دیا۔ پھر میں گھر بیٹھے بیٹھے جو ہے نا بور ہو جاتا، پھر یہ ٹرک میں نے بنوایا۔ دن تو لگیں گے، اگر ریگولر میں یہ بناتا رہوں تو مہینہ کوئی لگ جاتا ہے، اگر ریگولر کام نہ کروں تو پھر زیادہ عرصہ بھی لگ جاتا ہے۔ پاپ کارن فروخت کرنے والے مشتاق خان کا کہنا ہے کہ مجھے بچپن سے ٹرک چلانے اور ٹرک بنانے کا شوق رہا۔ غربت کی وجہ سے ٹرک تو خرید نہ سکا، البتہ قلیل آمدنی میں منی ٹرک بنا کر اپنا شوق پورا کر لیا۔ یہ شوق تو میرا بچپن کا تھا، جب میں تیسری چوتھی میں پڑھتا تھا، یہ اس وقت سے جو میں گاڑی بناتا تھا۔ یہ بات سچ ہے کہ شوق کا کوئی مول نہیں، یہی وجہ ہے کہ مشتاق خان نے اپنی کم آمدنی میں اپنا شوق پورا کر دکھایا۔ کیمرہ مین محمد باسط کے ساتھ علیم حیدر، آج نیوز کوہاٹ۔ رائے گنج میں طالب علم سے زیادتی کی کوشش کرنے والے ٹیچر کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں آئی نیوز کے نمائندے آصف نعیم شیخ سے۔ جی آصف نعیم شیخ، کیا ہے یہ معاملہ؟ جی بالکل، یہ رحمت شرکت کا علاقہ مانگا منڈی ہے، احمد آباد محلہ ہے، جہاں پہ ٹیچر ممتاز نے اپنے شاگرد زین علی کے ساتھ زیادتی کی کوشش کی ہے، جس کی اطلاع اس نے اپنی ممانی کو دی ہے، جنہوں نے اے ایس پی ریونڈ بلال محمود سلیری کو شکایت کی، جنہوں نے فوری کارروائی کرتے ہوئے ٹیچر ممتاز احمد کو گرفتار کر کے اس کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ جی بہت شکریہ، ہمارے نمائندے آصف نعیم شیخ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں کہ دریائے راوی آج آلودہ ترین دریا بن چکا ہے۔ امریکی تحقیقی رپورٹ میں دریائے راوی کو دنیا کے 3 آلود ترین دریاؤں میں شامل کیا گیا ہے۔ لاہور سے رپورٹ کریں گے سعید بلوچ۔ یونیورسٹی آف یارک کی تحقیقی رپورٹ کے مطابق دریائے راوی میں 2 اقسام کے مضر صحت فارماسیوٹیکل اجزاء کی موجودگی پائی گئی۔ ماہر ماحولیات اور UNDP کے کنسلٹنٹ ڈاکٹر افتخار احمد کے مطابق راوی کی صورتحال انتہائی گمبھیر ہو چکی ہے۔ نہ صرف یہ پانی واٹر سائنس کو خراب کرتے ہیں بلکہ ایمبینٹ ایئر کو بھی ڈیمیج کرتے ہیں، اور اس کو اینڈوکرائن ڈسرپٹنگ سبسٹانسز بھی کہتے ہیں۔ یہ انسانی صحت پہ مختلف قسم کی جو عام زندگی کے معاملات ہیں، اس کی فزیولوجی ہے، اس کو ڈسٹرپٹ کرتے ہیں۔ دریائے راوی میں بڑھتی ہوئی آلودگی سے لاہور کے شہری بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ کہتے ہیں اب راوی دریا سے زیادہ گندے نالے کا منظر پیش کر رہا ہے۔ صفائی نہیں ہے، بدبو ہے، گندا پانی ہے، تو ایسے ماحول میں کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ اپنی فیملی کو وہاں پہ لے کے جائے آؤٹنگ کے لیے۔ دریا راوی تو نظر ہی نہیں آتا جو پہلے کبھی تھا، اب تو راوی کو ٹوٹل ہی دریا لاہور نالا بنا دیا ہے بڑا۔ حکومت کے مطابق زیر تعمیر راوی ریور اربن پروجیکٹ کی تکمیل سے آلودگی پر قابو پانے میں مدد ملے گی، تاہم ماہرین ماحولیات حکومت کے اس موقف سے اتفاق نہیں کرتے۔ سعید بلوچ، آج نیوز، لاہور۔ اور ابھی آپ کو اسلام آباد لے چلتے ہیں، جہاں پر مولانا عبدالغفور حیدری ڈی چوک پر ریلی سے خطاب کر رہے ہیں۔ وہ اس بنیاد سے ایک تو یہ کہ بنیادی طور پر یہاں حکمران مسلمان رہے ہیں، اگرچہ مسلمان اقلیت میں۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہاں مسلمانوں کی عبادت گاہیں ہیں، یہاں مسلمانوں کے قبرستان ہیں، یہاں مسلمانوں کے مساجد ہیں، ان کو نہیں چھیڑا جائے گا، اور یہی آئینی طور پر طے بھی ہوا، اور لہذا دنیا کے ساتھ اور مودی
کہ جو دہشت گرد ہیں مودی سمیت میں ان پر لعنت بھیجتا ہوں کہ جنہوں نے ہندوستان کا وہ سیکولر چہرہ اس کو انہوں نے مسخ کیا ہے. کہنے کو تو ہندوستان اس خطے میں بڑی جمہوریت ہے، مگر جمہور کا گلا گھونڈنے کے لیے وہ ہر قسم کے اقدامات کرنے سے گریز نہیں کرتے. بالخصوص جو مسلمان ہیں ان کے خلاف آئے روز خبریں سنتے ہیں، کہیں گھر جلائے جاتے ہیں، کہیں گاؤں کے گاؤں جلائے جاتے ہیں. مولانا عبدالغفور حیدری اسلام آباد میں یوم حجاب کے موقع پر ریلی سے خطاب کر رہے تھے، جس کا کچھ حصہ آپ کو دکھایا. آگے بڑھتے ہیں. آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد میں گزشتہ 10 روز کے دوران چوری اور ڈکیتی کی 700 وارداتیں ہوئی ہیں. 17 افراد کو اغوا بھی کر لیا گیا. پولیس اہلکار سمیت 3 افراد قتل ہوئے. مزید احوال بتا رہے ہیں عثمان مظفر اپنی رپورٹ میں. وفاقی دارالحکومت جرائم کا گڑھ، نئے آئی جی بھی بے بس، شہری غیر محفوظ. 2 ماہ قبل تعینات کیے جانے والے آئی جی احسن یونس نے بڑے بڑے دعوے کرتے ہوئے اکھاڑ پچھاڑ کیا، مگر سب بے سود. گزشتہ 10 روز کے دوران 700 کے قریب وارداتیں ہو چکی. شہریوں کو کروڑوں روپے سے ہاتھ دھونا پڑے. 124 گھروں اور دکانوں کا صفایا. شہری 18 گاڑیاں اور 80 سے زائد موٹر سائیکلوں سے محروم ہوئے. 17 اغوا، 2 قتل، 2 ہوا کی بیٹیوں کے ساتھ زیادتی اور اقدام قتل کی 8 وارداتیں رپورٹ ہوئی. گزشتہ روز سنجانی ٹول پلازے کے قریب کنڈکٹر نے ٹرک ڈرائیور کو گولی مار کر خودکشی کر لی. بارکوں میں 1 پولیس اہلکار شہید، جبکہ تھانہ نون میں پولیس اہلکاروں کی فائرنگ سے 1 طالب علم زخمی ہوا. شہریوں نے پولیس کی حکمت عملی کو ناکام قرار دے دیا. معاشرے کی جو ناہمواری ہے، امیر سے امیر تر ہوتا جاتا ہے اور غریب سے غریب تر ہوتا ہے. جب اس کو اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے، اپنے بچوں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے جو ہے نا جب چیزیں میسر نہیں ہوتی تو وہ پھر اس طرح کی جو ہے نا جرائم کا سہارا لیتا ہے. ایک آدمی مر رہا ہے، اس کے بچے بھوکے سو رہے ہیں، تنگ ہے، تو پھر یہ جرائم کر رہا ہے. گورنمنٹ کا کوئی کنٹرول ہی نہیں ہے. حالانکہ اسلام آباد میں کبھی ایسے نہیں ہوتا تھا، لیکن یہاں بھی ایسی وارداتیں ہونے کی جو بندہ سوچ بھی نہیں سکتا. تھانہ کراچی کوپلی کی حدود میں پیپلز پارٹی اقلیتی ونگ خواتین کی ضلعی صدر کو زخمی کر کے ڈاکو پرس اور موبائل فون چھین کر فرار ہو گئے. عثمان مظفر، آج نیوز اسلام آباد. کوئی مجرم ہو کر بھی جیل نہیں جاتا تو کوئی معمولی الزام میں جیل کی سختیاں جھیلتے ہوئے موت کو گلے لگا لیتا ہے. نظام انصاف پر قانونی ماہرین کی کیا رائے ہے، بتا رہے ہیں عدیل سرفراز اپنی اس رپورٹ میں. سپریم کورٹ میں حال ہی میں نیب کے ایک ملزم لال خان کی درخواست ضمانت سماعت کے لیے مقرر ہوئی تو معلوم پڑا ملزم کی 1 سال قبل جیل میں علاج کی سہولیات میسر نہ ہونے پر موت واقع ہو چکی ہے. قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ مقدمات میں سال کے التوا ان واقعات کی بنیادی وجہ ہے. اگر ہم نے آج جو ہے نا اس عدالتی سطح پہ جو ہے اس بڑے سطح پہ یہ فیصلے نہ کیے کہ کس طرح سے ڈسپینسیشن ہونی ہے اور ارلی ڈسپینسیشن ہونی ہے تو یقیناً جو ہے نا اس سسٹم پہ لوگوں کا اعتماد ختم ہو رہا ہے یا ختم ہو چکا ہے. رول آف لا جو ہے وہ قائم کیا جائے تاکہ سبھی جو ہے وہ قانون کے سامنے برابر ہو. وکلاء نے اعتراف کیا کہ مؤثر وکیل نہ ہونے کے باعث عام ملزمان کو ہمیشہ انصاف کی فراہمی میں تاخیر ہو جاتی ہے، جبکہ بااثر افراد کو بڑے اور مہنگے وکیلوں کی مدد حاصل ہوتی ہے. غریب لوگ ہوتے ہیں، ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے، ان کی پیئنگ کیپیسٹی ایسی نہیں ہوتی کہ یہ ایسے لائرز کو انگیج کر سکیں گے جو افیکٹولی سب کچھ چھوڑ کے ان کا کام کر سکیں. ہوتا یہ ہے کہ جب وہاں پر جو فیسیں ملتی ہیں وہ کروڑوں میں ملتی ہیں تو وکیل صاحب جو ہیں وہ سارے کام چھوڑ کے ایک جگہ فوکس ہوتے ہیں اور اپنا کام الٹیمیٹلی کروا لیتے ہیں. قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ ایسے نظام سے بچنے کے لیے قانون کی حکمرانی پر حقیقی طور پر عمل درآمد یقینی بنانا ہوگا تاکہ ہر خاص و عام تک انصاف کی فراہمی ممکن ہو سکے. عدیل سرفراز، آج نیوز اسلام آباد.